अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 के साथ मैं हूं तनवीर हसन। आज भी सियासत का माहौल जो है वो गर्म रहा है और अभी थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब ने बनी गाला में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। अहमियत की हामिल इस हवाले से है कि कल कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ जिसमें मुसल्लह अफवाज के तमाम सरबराहान ने शिरकत की, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसमें शिरकत की और पाकिस्तान के अमरीका में सफ़ीर असद मजीद ने भी शिरकत की और ब्रीफिंग दी गई। और उसके बाद वो एलामिया जारी किया गया जो कि 30 मार्च को जारी किया गया था, जिस वक्त इमरान खान साहब हुकूमत में थे, इक़्तिदार में थे। एलामिया क्या था? एलामिया ये था कि जो हमारे कौमी सलामती के इदारे हैं उन्होंने ये बात महसूस नहीं की कि पाकिस्तान में किसी साजिश के तहत हुकूमत को हटाया जा रहा है और अब ये कहा गया कि हटाया गया है। यानी ये एक छोटा सा फ़र्क बयान में आया है क्योंकि उस वक्त इमरान खान इक़्तिदार में थे और अब वो इक़्तिदार में नहीं हैं। लेकिन इस बात को भी कहा गया है कि जो मुदाखलत है वो किसी न किसी हद तक महसूस की गई है और साजिश को बिल्कुल जो है उसको मुस्तरद कर दिया गया है। ये कल की बात है, लेकिन इस बात को आज इमरान खान ने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया है। कौमी सलामती कमेटी के इस एलामिये को मुस्तरद कर दिया है और उन्होंने बनी गाला में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें फिर कहा है कि जनाब साजिश हुई है और मुझे साजिश के तहत ही इक़्तिदार से अलग किया गया है। और आज तो उन्होंने ये भी बता दिया है कि साजिश किसने की है। जी, वो ये कहते हैं कि साजिश की है नवाज शरीफ ने। आज उन्होंने नाम भी ले लिया है कि नवाज शरीफ ने लंदन में बैठकर साजिश की है और इस साजिश में यानी मौजूदा जो वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ साहब वो भी शरीक हैं। उन्होंने कहा कि छोटा भाई भी इसमें शरीक है और उनका ये भी कहना था कि बहुत सारे लोग इस साजिश का शिकार हो गए हैं अनजाने में, उनको मालूम नहीं था कि वो किसी गैर मुल्की साजिश का हिस्सा बन रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि ये जो हमारी तहरीक है ये जारी रहेगी और हम इस्लामाबाद की तरफ रुख करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं अपनी तंजीम के जो ग्रास रूट लेवल पर जो सेक्शंस हैं, जो तंजीमें हैं, उनको देख रहा हूं और वहां से गली मोहल्ले से और देहातों से आवाम का एक जम्मे गफ़ीर इस्लामाबाद की तरफ आएगा और इम्पोर्टेड हुकूमत को हम रिजेक्ट कर देंगे, ये कहना था इमरान खान का। और उन्होंने ये भी कहा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो मुकम्मल तौर पर जानिबदार हो चुका है और इलेक्शन कमीशन को फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। ये आज की अहम खबर है। थोड़ी देर पहले इमरान खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया है और कल ही कौमी सलामती कमेटी का एलामिया जारी हुआ था जिसमें एक दफ़ा फिर कहा गया है कि साजिश नहीं हुई, मुदाखलत की बात हो रही है। और इसके बाद इमरान खान ने ये कहा कि नहीं, साजिश हुई है। यानी इसका मतलब ये है कि इमरान खान अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं। जबकि इससे पहले फवाद चौधरी से जब किसी निजी टीवी चैनल ने पूछा कि जनाब आपका बयानिया तो इससे कमज़ोर हुआ है कौमी सलामती कमेटी के एलामिये से, तो उनका ये कहना था कि हम ये कह रहे हैं कि मुदाखलत हुई है। यानी वो मुदाखलत की बात कर रहे थे। इमरान खान आज फिर अपने उस बयानिए को लेकर मीडिया के सामने आए हैं और उन्होंने कहा है कि साजिश हुई है और ना सिर्फ साजिश हुई है बल्कि उसमें नवाज शरीफ शामिल हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि जब तहकीकात होंगी तो फिर ये भी पता चलाया जाएगा कि हमारे कौन से सियासतदान अमरीकी सफारत खाने में अमरीकी ओहदेदारों को मिलते रहे हैं, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो नाज़रीन, बात यह है कि सूरत हाल अब ये है कि एक तरफ से कौमी सलामती कमेटी का एलामिया है और दूसरी जानिब इमरान खान का बयान है। इमरान खान अपने बयान पर कायम है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुल्क का वज़ीर आज़म रहने वाला शख्स कैसे अपने मौक़िफ़ पर कायम है। आखिर उसके पास कोई ऐसी चीज़ है, आखिर उनको ये पता है कि
سازش ہوئی ہے، اور اگر وہ اپنی بات پر قائم ہیں اور سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن قائم کر دیتا ہے تو ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی بلایا جائے گا اور ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ سازش ہوئی ہے تو آپ یہ ثابت کریں۔ تو عمران خان کو آخر یہ ثابت کرنا پڑے گا، وہ پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ سازش ہوئی ہے، وہ اپنی بات پر قائم ہیں۔ اب آ جاتے ہیں اس بات پر کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ وہ بہت جلد اپنے کارکنوں کو اسلام آباد کی کال دینے جا رہے ہیں اور ملک کی تاریخ میں ایک بہت بڑا عوامی ریلا اسلام آباد کا رخ کرنے جا رہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو جلسے 4 ہوئے ہیں، یعنی کراچی میں، لاہور میں، پشاور میں اور اسلام آباد میں، اس میں جتنے لوگ شریک ہوئے ہیں پاکستان کی تاریخ میں اتنے لوگ کبھی اتنے جلسوں میں شریک نہیں ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ 11 پارٹیاں مل کر بھی جن گراؤنڈز میں ہم نے صرف ایک پارٹی نے جلسہ کیا ہے اس کا ایک حصہ بھی نہیں بھر سکے تھے، اور یہ بات تو خیر کافی حد تک درست ہے، بلکہ بہت حد تک درست ہے کہ یہ جو 4 جلسے ہوئے ہیں اس میں اتنی زیادہ تعداد میں لوگ آئے ہیں کہ شاید اس سے پہلے نہیں آئے، اور یہ غیر جانبدار تجزیہ کار بھی کہہ رہے ہیں۔ اور میں یہ بھی کہہ دوں کہ جو جانبدار تھے، جو پی ٹی آئی کی مخالفت کر رہے تھے، وہ بھی یہ بات ماننے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ ناظرین، اب بات یہ ہے کہ ایک طرف عمران خان اپنے بیانیے پر ڈٹے ہوئے ہیں اور ایک طرف قومی سلامتی کمیٹی ہے جس میں حکومت ہی نہیں بلکہ مسلح افواج کے سربراہان بھی موجود ہیں، اور اس کے علاوہ ملک کے خفیہ اداروں کے جو سربراہان ہیں وہ بھی اس سے وابستہ ہیں، اور ان کا ایک بیانیہ یہ آیا ہے کہ سازش نہیں ہوئی۔ اب اس بات کو کس طرح سے ہم ڈٹرمن کریں گے کہ سازش ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ ایک طرف قومی سلامتی کمیٹی ہے اور دوسری طرف عمران خان ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ بات تو سمجھ آنے والی ہے۔ میں اس بارے میں یہ بالکل کلیئر ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ کتنی تیزی سے لوگ وفاداریاں تبدیل کرتے چلے گئے، راتوں رات منڈیاں بھی لگیں۔ سندھ ہاؤس میں کون نہیں جانتا کہ نوٹوں کی بوریوں کے منہ کھولے گئے تھے، اور کون نہیں جانتا کہ سندھ ہاؤس میں راتوں کو کیا ہوتا رہا ہے، کس طریقے سے لوگوں کو بلایا گیا ہے اور کس طریقے سے لوگ وہاں پر آئے ہیں، انہوں نے اپنی وفاداریاں تبدیل کی ہیں، یہ سب کچھ ہوا ہے۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر کوئی غیبی ہاتھ نہیں ہے، کوئی نظر نہ آنے والی طاقت اس تحریک عدم اعتماد کے پیچھے نہیں ہے، تو پھر سوال ایک یہ بھی تو پیدا ہوتا ہے کہ اسی ملک میں 2 دفعہ پہلے بھی وزرائے اعظم یعنی بے نظیر بھٹو اور شوکت عزیز کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تھی لیکن ناکام ہو گئی تھی، تو تیسرے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد چشم زدن میں کس طرح سے بنتی گئی اور کس طریقے سے ساری چیزیں کلیئر ہوتی گئیں، اور آخر وہ دن آ گیا کہ جس دن عمران خان کو اپنے اقتدار سے ہاتھ دھونا پڑا۔ یہ سوال ہے، ان سوال پر آپ بھی سوچئے گا اور غور کیجئے گا۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان تنویر حسن کو آج کے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ اور آخر میں جو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ہمارے چینل کو ضرور کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم اس طرح کی ویڈیوز مستقبل میں بھی آپ کے لیے بناتے رہیں۔ اللہ حافظ۔